जिथे नौ की हुकूमत है ना वो घर कब्रस्तान है, क्योंकि जिन्ना मापिया नूं सताया उन्ना सुख कदी नहीं। उची बोलो, जिन्ना मापिया नूं सताया उन्ना सुख कदी नहीं पाया। मेरी भैने सुन लाओ, तेनू ते सस नूं पैसे फड़ाने चाहिए ने। जे सस दी कदर पुछनी ते सुनियारे नूं पुछी। अजे तू आई नहीं, तेरी सस हजार हजार सब्जी चो बचा के ते सुनियारे नूं देवे, मेरी नौ दियां टूमां बन जावन। इनू सस कहंदे ने। जे किसी सौरे की कदर पुछनी, सुनियारे नूं पुछे कि बाबा अपनी कमाई चो हजार हजार जमा करा के नौ दियां टूमां बनाता, तो नौ आउंदियां फ्रिज नूं ताले मार लैंदी। आ मेरे को कई आउंदियां, वे पीरा तवीत इहो जिहा दे, सस सौरा जांदियां फुड़क जे। कई आंदियां ने उल्लू दे खून ना तवीत लिखी, मेरा बंदा उल्लू ही हो जाए। मैं जिन्हों तू मिली है उन्होंने उल्लू करन दी कोई लोड़ नहीं, वो आप ही हो जाना। कर दियां ने घरां दे कार टब्बरां दे टब्बर विगड़े पैण, सस सौरे नूं समझदे कोई। सुन लो, हल बड़ी वड्डी है, इनू पल्ले बन लिया जे। अर्ज करदा पिया वीरा, इत्थे रन बीमार होवे रात ही गड्डी पा के लै जाना है। इको ही वल अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ खट्टे ने, किते अगले डंग दे जुड़दे नहीं, कई देंदे फिरदे छट्टे ने, कईयां को तांगियां जिन्ना कराया नहीं, कई बैठ जहाजी उड्डे ने, किते चेहरे चो चो करदे ने, किते रंगी रेंदे उड्डे ने, कई मारे हुए नसीबां दे, कोई बहुते ही कर्मा वाले ने, किते सोना ही सोना। मिनट 15 रह गए ने, 11:30 बजे मैं दुआ करा देनी है, ध्यान मेरे वाल। किते सोना ही सोना सोना है, किते कन्ना च पाउण वाले नहीं। कई सस्सा बड़ियां चड़ेल हुंदियां, मेने मार दियां, तेरी मां ने की पाया है, तेरे प्यो ने की पाया है। नहीं भैने मेने ना मारिया कर, अगर ओदे मापे मान जोगे हुंदे। नहीं मेरी एक कमलीए भैने, अगर ओदे मापे पान जोगे हुंदे, तेरियां गल्लां कानू सुननियां सी। ये ते मेरे दाता दियां मर्जियां। कई मेरियां भैनां नबी गहने नाल लद्दियां जांदियां ने, कई डोले पैन कन्नों भी बुचियां ते नक्कों भी बुचियां ने, कई मारे हुए नसीबां दे, कोई बहुते ही कर्मां वाले ने। ते सोना ही सोना सोना है, किते कन्ना च पाउण वाले नहीं, किते लस्सी पीनू लभदी नहीं, कईयां कुत्ते दुधी पाले ने, किते गमां तो छुट्टी मिलदी नहीं, कई खुशियां दे विच अट्टे ने। है इको ही वाले अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ। इधर वेखो कुर्सी साहब, इधर मेरे वाल ध्यान, मोबाइल दा खेड़ा छड़ दे, मेरे वाल वेख। अर्ज करना चाह रहा है इको ही वाले अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ। उची बोलो, है इको ही वाले अंगूरां दी, कुछ मिठे ने कुछ ने। जिन्ना सौरिया मगर लग के मापे छड्डे ने, वो है उल्लू दे पट्ठे ने। रन्ना लब जांदियां ने मापे। इधर वेख, काने च तेरी जान तू उठ जाना। इधर वेख जरा ध्यान कर, बोलो मिल के। रन्ना लब जांदियां ने मापे, सदा ना बागी बुल बुल बोले, सदा ना बाग बहारा, सदा ना मापे हुस्न जवानी, सदा ना सोहबत यारा। इत्थे रन बीमार होवे रात ही गड्डी पा के लै जाना। अगर मां बीमार होवे आना सिर बन के पैरो स्यापा पाया, नींदा हराम कीतियां, डिस्प्रीन खा ला सुबह तेनू लै जागा। पर कदी कुरान पढ़िया हुंदा, वक़ज़ा रब्बू का अल्लाह ताबुदू इल्ला इय्याहू व बिल वालिदैनी इहसाना। अल्लाह रसूल तो बाद अगर किसी का हुक्म मनना भी, अपने मापिया का हुक्म मनना ही नहीं, तो नमाजा पढ़िया भी जाया जान गिया, रोजे रखे भी जाया जान गए, हजा कीतियां भी जाया जान गिया। जन्नत मां दे कदमां तले बाबा जन्नत का दरवाजा है। पर कदी वेख्या हुंदा बचपन
इत्थे ख्याली च मां नूं जवाब मिल गया किलानी साहब इत्थे खिलाफ जी दुनिया दे ते अब्दुल वही किलानी साहब जुमला बड़ा बुजुर्गो वकिया तो सलब दामत बरकत मालिया मद्दा जिला उलाली बुजुर्ग तशरीफ फरमाने इन्हां नूं पता है इत्थों डॉक्टर ने जवाब दिता बीबी इनू शहर लै जाओ। मां ने ना धुप वेखी ना छां वेखी ना दिन वेखिया ना रात वेखी ना मीरी वेखी ना गरीबी वेखी तूर साहब इत्थों जोली च पाया मां ख्यालियों सीधी जनाबे वाला सिवल लै जांदी है उथों जवान मिलिया चौधरी हस्पताल लै जांदी है उथों जवान मिलिया चट्ठे च लै जांदी है उथों जवान मिलिया कामोकी लै जांदी है उथों जवान मिलिया मरीद के लै जांदी है उथों जवान मिलिया शदरे लै जांदी है उथों जवान मिलिया शदफाग लै जांदी है उथों जवान मिलिया जिनाह लै जांदी है उथों जवान मिलिया गंगाराम लै जांदी है उथों जवान मिलिया मेहू लै जांदी है उथों जवान मिलिया फातिमा मेमोरियल लै जांदी है उथों जवान मिलिया गुलाब देवी लै जांदी है उथों जवान मिलिया लाहौर दे चिल्ड्रन हस्पताल लै जांदी है आंदी है डॉक्टर साहब मेरा मकान भी विक जे मेरा पुत्र बाजे मेरियां बोरियां भी विक जन पर मेरा पुत्र बाजे आ मेरे ब्रेसलेट भी विक जन मेरा पुत्र बाजे आ मेरे कड़े भी विक जन मेरा पुत्र बाजे आ मेरियां डंडियां भी विक जन पर मेरा पुत्र बाजे आ मेरियां कैठियां भी विक जन मेरा पुत्र बाजे आ मेरी दुकान भी विक जे मेरा पुत्र बाजे आ मेरा मकान भी विक जे मेरा पुत्र बाजे अजे मां ने तेरियां कमाइयां नहीं खादियां अजे मां ने तेरे प्लाजे नहीं वेखे अजे मां ने तेरियां कोठियां नहीं वेखियां अजे मां ने तेरे कारखाने नहीं वेखे अजे मां ने तेरियां सियासतां नहीं वेखियां अजे मां ने तेरे ओहदे नहीं वेखे डॉक्टर ने हिंजू केर दित्तियां बीबी अल्लाह वाल ध्यान कर लो आंदी रब्बा मैं नंग फकीर हो गई पुत्र मगर सब कुछ वेच के लाता हूं वे पुत्र मैं तेरे बोलन दी पुकी वे एक बार मां कह वे मैं 1000 बार शकरे जावा पुत्र तेरा बाप आया ही वे पुत्र एक बार बोल पर डॉक्टर ने हिंजू केर दित्तियां बीबी अल्लाह वाल ध्यान कर लो इनू मां कहंदे ने ए गल सुन के मैं कई बार तकरीर तो जावा मां नू कहना मां एक मेरे च भी कमी है जेड़ा टाइम मैं तेनू देना मैं सफर तेरे ने दिन रात जलसे करने मावां दी नौकरी करदा फिरने मैनू माफ कर दे इन्ना टाइम तेनू नहीं दे सकदा पर जदों मैं तेरी ए गल सुनाउणा वे इहदे थाए मैनू मार ला पर मेरा पुत्र कदी रात उठ के ब्लड चेक किया होवे कदी रात उठ के मां दे कमरे च गया होवे अज मेरे आंसुआं दी लाज रख के अपने अल्लाह नू सामने रख के कोई बंदा झूठ ना बोले हाथ खड़ा करके दसो केड़ा बंदा रात 12 बजे तो बाद उठ के मां दे कमरे च जांदा कि वेखां किते मां दा ब्लड हाई ते नहीं किनों बंदे भी 1 2 3 बंदे अफसोस है तू सुता होवे ते मां 10 बार वेखदी किते कपड़ा मुंह तो नहीं लथा किते मच्छर ना लड़ जावे सारी रात ही तेरे ते भर देवे ते कदी तू अपनी बेगम दे कमरे चो निकल के एक गल अज मेरी पल्ले बन लो जाओ तजर्बा करे जे नासर मदनी मां दा नौकर मैं बड़ियां मां दियां करामतां इत्थे मैं नशहरे रोड ते तकरीर पिया करा उस दिन मैं 4 तकरीरां कीतियां ते रात मैनू तकलीफ हुई महसूस ना सरगी वाले मैनू ना जनाब गुरदे की दर्द हुई तो मैं राई हस्पताल चले गया तो इन्नी तकलीफ अल्लाह दुश्मन भी गुरदे की दर्द ना तो मैं उत्थे पहुंचा ना तो मैं ड्राइवर नूं कहा मेरा नंबर मिला मां नाल मैं सिर्फ फोन ते गल की अम्मा मैनू तकलीफ बड़ी बैड ते अजे मैं लेटिया डॉक्टर नहीं आया ते अल्लाह ने शिफा दे दी जेड़ी दर्द ने मैनू सोफे ते नहीं बहन दिता चार पाई ते नहीं जमीन ते नहीं मैं लेटदा सा लेटिया नहीं जांदा सी बैठदा सा बैठिया नहीं जांदा सी खड़ा होना सा खड़ा नहीं सी मगर मैं इन्ना ही कहा कि मेरी मां ना फोन ते मेरी गल कर मैं कहा मां मैनू अज तकलीफ बड़ी तो मां ने अजे फोन बंद किया है तो अल्लाह ने सारी दर्द ही मुका दी ये मेरा वाकया है सुन लो 70 वली दुआ करन लग पन उन्नी जल्दी वो 17 वलियां दी नहीं सुनता जिन्नी जल्दी तेरी बुढ़ी जी मां दी सुनता है
जिन्हां दी फौत हुंदी वो भी सुनाउण लगा है। जिथों दरिया लंघ जावन, दरिया सुक भी जावन, उन्हां रेतां च नमी रहिंदी है। जिन्हां घरां च मां रही होवे, मां दी खिदमत कीती होवे, मां टुर भी जावे ते मावां दे दुआवां दे असर क़यामत तक रहिंदे ने। ये गल लिख लो, मां दी दुआ, मां दी खिदमत आम नहीं। ए पल्ले बन लो अज गल, अज हाथ खड़े करके मेरे नाल वादा करो, मैं देन लगा तुहानू नुस्खा ते उहदे ते अमल करिया जे। रात अद्धी रात दा वक्त होवे, अम्मा सुती होवे, तू ओहदा बूआ खोल के ते चुपके ना जाके पैरां वाले पासे खलो जी। अद्धी रात वाले जदों मां दी अख खुले, वे पुत्र खैर अज इत्थे खलोता है, अम्मा कोई सहन नहीं कीता, तू ते रोज 10 बार उठ के वेखदी, मैं अज एक बार वेख्या किते अम्मा नू किसी चीज दी लोड़ ते नहीं, सिर्फ एक दफा। ते जे वेखी उस टाइम जड़ी कलेजे चो दुआ निकलनी, सत्य आसमान चीर के लंघ जानी है। हाले तू मां दी कोई मुट्ठी नहीं भरी, कुछ नहीं, सिर्फ क्या अम्मा मैं खलोता ही सिर्फ तेरे वास्ते। एक खलोन दा पता चल किन्ना मिलिया। कहनी वे फज़ैल मैनू पानी पिला दे, कहंदे ने जी पानी लैन चले गए। रात दा बिखा मां सौ गई, सारी रात खलोतिया लंघी। अम्मा कहनी वे फज़ैल मैं पानी मंगया सी, आंदे लब्बई कया कहती है मैं अम्मा नू लब्बई कया उम्मो, अम्मा मैं लैके खलोताई वे पुत्रा, पानी लैके सारी रात ही खड़ोता रहा। मां अज ही ते मौका सी, वकुर रब्बे रहमहुमा कमा रब्बायानी सगीरा। जदों मैं सुता उन्ना सा, तू 7 कमरियां तक पुछिया नू कहनी सा रौला ना पाओ, मेरा लाल सुता है। मैं सोचिया बुढ़े बंदे दी अख उगड़ जावे, फिर अख लगदी नहीं, अज मौका है, अम्मा सुती है, मैं जगाना नहीं। मैं ते अम्मा मैं ते रात दा ही लैके खलोता है। मां ने पानी फड़ के क्या रब्बा मैं फज़ैल ते राजी इनू अपना वली बना ला। बदनामे जमाना डाकू, ना कोई वजू किया, ना नमाज पढ़ी, ना कोई रोजा, ना हज, ते अल्लाह ने अपना वली बना लिया। मां दी दुआ कोई आम है? हाँ सुन लो, लखां साग ने बंदे दे विच दुनिया, पर नहीं मां दे साग जे साग वर्गा। पुत्र भावे जमाने दा वली होवे, पर नहीं मां दे पैरां दी खाक वर्गा। मिनट सिर्फ 6-7 ने ध्यान मेरे वाल अर्ज करदा। मैं वेडी विलिंगटन अस्पताल गया लाहौर, उथे एक नर्स कहंदी जी आप सुना मां की शान बयान करते। मैं कहा जी, कहंदी जनाब कर दे जी। मैं कहा रोज करना। कहंदी इत्थे साडे कोल जदों बंदे आउंदे असीं लिखा लैने आ तेनू बच्चा चाहिदा या बच्चे दी मां चाहिदी। वो कहंदा बच्चे ते होर भी लभ जांदे ने, मैनू बीवी चाहिदी है। मैं रोन लग पिया। कहंदी क्यों रोए? मैं कहा भैणे भुल गई है मां दी ममता वेखनी होए। नासर मदनी मां दी शान बयान करनी रोज छड़ दवेगा। जा जाके मां बैठ ते पई होवे। मेहमाना ने ग्रामीय कदर जुमला बड़ा कीमती सुनने वाला है, काबले गौर जुमला अजीजा ने मुसलमान भाइयों। मैं क्या जा बैठते अम्मा लेटी होवे ते इना ही वर्का अगे करके कह दी अम्मा तेनू जान चाहिदी है या बच्चा चाहिदा है? तू एक बार लिखा करोड़ बार लिख के देवेगी। ये देता है मैनू मार लो पर मेरा पुत्र बच जाए। जा मैं क्या लिखा तो सही जरा चा। अगर तेनू पता चल जाए मां ने जमन लग्या किन्नी दर्द बर्दाश्त की थी, अगर तेनू उस दर्द की शिद्दत का पता चल जाए, सारी जिंदगी तू मां दे कदमां च न उठे। पर तू ते मुल नहीं पाया, पर अर्श वाले ने मुल पाता है। अगर मां बच्चा जमदी मर जाए मैं शहादत दी मौत ही लिख देना। तेनू पता ही नहीं, तू मां नू आम समझे। आम ये आम नहीं, आम हस्ती नहीं।
حضرت موسیٰ نبی کہندے اللہ مینوں جنت چ میرا پڑوسی وکھا دے، ایویں گلاں نہ کریا کر، ایویں شکوے نہ کریا کر۔ اللہ فرماندے نے موسیٰ کسائی پھٹے دے گوشت ویچدا ای، صبح تو لا کے شام تک ویکھ کے آؤ۔ کہندے بندہ تے چنگا نہیں لگدا، شام نوں آندے بیلی آؤ میں تیرے گھر مہمان آنا چاہنا ہے۔ کہندے جی آؤ چلیے، سیدھا ماں دے کمرے چ گیا، چولہے چ اگ بالی، اخنی تیار ہو گئی، ماں دے منہ چ چوڑیاں کر کر کے پا رہا ہے۔ اچانک ماں دے ہون ٹلے کن نیڑے کردا ہے، ٹھا ٹھا کر کے ہسن لا پیا۔ کہندے جی معاف کرنا، وہ میری بڈھی جی ماں ہے، میں اودیاں روز خدمتاں کرنا، تہاڈی خدمت نہیں کر سکیا۔ کہندے بیلیا ڈر ڈرنا، پر ایک گل کر، جدوں ماں دے ہون ٹلے تو کن نیڑے کیتا، ٹھا ٹھا کر کے ہسیا کیوں؟ کہندے جی تے میری ماں دا روز دا معمول، اونیاں دے تے کہندی ہے ہون ٹل دے نہیں، میں کن نیڑے کرنا، ماں دے منہ چ دند کوئی نہیں، وچوں نیمی نیمی آواز آندی ہے، ربا میرے پتر نوں موسیٰ نبی دا گوان دے دے، اللہ میرے پتر نوں موسیٰ نبی دا گوان دے دے۔ میں نہیں کملی ہے، میں کتھے موسیٰ نبی تے کتھے میں گناہگار۔ حضرت نے بیلیا ماں دی دعا نو کملا نہ کہیں، جنت دور دی بات ہی اللہ نے تیری دعا کارچی توڑ کے لے آندی ہے۔ ماواں دیاں دعاواں تار دے دیاں نے، بولو بولو ماواں دیاں دعاواں تار دے دیاں نے، دعاواں ماں دیاں بولو تار دے دیاں نے، دعاواں یا عجب ڈٹھیاں وپاواں ماں دیاں تار دے دیاں نے، دعاواں۔ میں تیروں ویرا گل اگے لے چلا۔ عیسیٰ نبی گوچ چکے، ماں لوکاں بولی مارتی نہیں، ملک دی بند زبان ہوندی، نہ وجن دریاواں نو بن نہیں رہے، لوکاں دی زبان نہیں بند ہو سکتی۔ مریم صدیقہ نو بولی ماری، یہ پتر کتھوں لے آئی؟ تیری ماں نے ایک، تیرا باپ نے ایک، ولیاں دی تھی ہو کے ایک ہی کیتا ہی، نکاح پڑھیا کوئی نہیں، بچہ جم لے۔ تے نیک بندے واسطے بہتان موت ہوندی ہے، بولو بولو نیک بندے واسطے بہتان موت ہوندی۔ قرآن نے بھی کیا ہے، میرے فرمایا ماں نے کہا مولا لوکی بولیاں مار دینے، اس دن دے آن تو پہلا مر گئی چنگی۔ اللہ کریم نے فرمایا مریم ڈولی نہ، پتر وال اشارہ کر دے، میں جانا تے عیسیٰ جانے۔ کہو سبحان اللہ۔ قرآن کہنا فرمایا قالا انی عبداللہ اتانی الکتاب وجعلنی نبیا۔ بنی اسرائیلیو میری ماں والوں گل کرنے والے میرے نہ گل کرو۔ کالا انی عبداللہ، میں اللہ دا بندہ ہے، انہیں مینوں کتاب بھی دیتی تھی، اپنا نبی بھی بنایا ہے۔ عیسیٰ نبی نے قیامت تک دے رنا مریداں نو سبق دیتا ہے، جدو ماں دی عزت دا مسئلہ ہے پتر ماں دی گود جو بول پیندا ہے۔ تسی ایتھے نہیں بولے، گھر بڑیاں کے کٹا بول، اچھی بولو اچھی۔ جدو ماں دی عزت دا مسئلہ ہے پتر ماں دی گود چوں، سارے بولو پتر ماں دی گود چوں۔ اے تہاڈے جڑیاں اتر ماواں بھیناں آئیاں نا، انہاں تک واز پہنچے تاکہ گھر جا کے سمجھن مدنی نے چانڈ دیتے نے۔ پر ایک سن لیا جے پہلوانوں، تسی اپنی بیوی دے سامنے ماں تو چڑھ کے بولو کمال نہیں، کیونکہ تسی بولن جوگے جے۔ عیسیٰ نبی ادوں بولے جدوں بولن جوگے ہی نہیں سی۔ عیسیٰ علیہ السلام ادوں بولے جدوں بولن تے ہوندے رن مرید نو ماں کہے نا تیری بیگم نے انج کہ آئی، چل کوئی نہیں ماں تو صبر کر لینا سی۔ آدھی میں تے ماں ادوں نہیں صبر کر لا جدوں تیرے ورگا رن مرید جمیا سی، میں تو ادوں نہیں صبر کر۔ صحیح گل انج کر دے، ماں نو کہندے صبر کر لیں، بیوی مگر لگ کے ہاں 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 کیسے لوگ نے کی ماں دی شان دسا انہاں لوگ۔ دنیا جناب بگڑی پئی ہے، ماں نو تو سمجھتے کچھ نہیں۔ بولو ماں نو
قرآن کہنا رب حبلی من الصالحین، مولا مینو پتر چاہیے۔ اللہ کریم نے فرمایا خلیل منگیا تو اپنی مرضی نال لینا میں اپنی مرضی دے، یا اللہ کس طرح دا دے گا؟ فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم، میں پتر ہی اس طرح دا دواں گا جے گردن تے چھری بھی رکھے تے سی نہیں کرے گا۔ پتر ملیا نا تے اللہ کریم نے فرمایا جڑی چیز سونی لگدی میرے راہ چ ذبح کر دے۔ ساڈے مسلمان اللہ دے راہ تے چیز پتہ کس طرح دی ہوندے؟ بیگم دے پرونے آ جان، اپنے آ جان نا، ماشاءاللہ آج بریانی پکے گی، بادیا کھتائی ڈال لو، یہ ڈال لو، وہ ڈال لو، لیگ پیس ڈال لو، پوٹا نہیں ڈالنا، گردن نہیں ڈالنی، میری انسلٹ نہ ہو جائے۔ وی آئی پی مہمان جدو بریانی تیار ہو جاندی بلے بلے بھائی بڑی کوک کے تیری بڑی بڑا ٹیسٹ ہے، ہاں جی اگلے سال ایک ڈبی ہور مسالے دی ٹھوکا، گل سیدھی ہے۔ تے آج جدو رب دے راہ تے چیز دینی ہوئے نا، 2 کلو چھولے پیوں دے میں چھولے لینا دیکھ دینی ہوں نہیں ہے جی، بولو تو بچ 4 ٹھوک دیں نے، جڑا چول کھاوے نال ڈاکٹر کو تو 200 بھر کے آوے نا، 4 ٹھوک دیں نے بچ تے نائی آکھ دیندا کرارا پکے گا تے تو گھر ہی لے جایا کر سارا تے اوتھے جا کرارا کھا تو بندیاں دے گلے لینا، اور رب دے نام تے دیگ دینی تے چنے پا کے تے جدو بیگم دے آنے نا پچھلے آدھا سبحان اللہ، کیا بات ہے سونے چن مکھنا، گل صحیح کیتی ہے، گل انہیں صحیح میرے بزرگ نے کیتی، ٹھنڈ پا دیتی ہے۔ اللہ جاندا مسلمان دا حال ویکھ لو، انجی ہے کہ نہیں؟ نکے نکے ہوندے سا جنجاں لٹتے ہوندے سا، جنج ویکھی ہے وہ سارے لٹتے رہ کہڑے تسی ہلتے ناتے جا، ہن بھی کئی لٹ لیندے نے، کوئی ڈالر سٹے لٹن لگ پیندے لوگ، اور سارے جنجاں ویکھیاں اتنے جنج آ جاتی ہے تو وحید صاحب ورگے بزرگ آتے ہیں جنج بڑی آ گئی ہے تو روٹی وکھاؤ، جی آ 5 دیگاں نے، انہیں چھیتی ساری روٹی کٹھی کھول دو تے مگروں کسی نے پوچھا جے نا، وہ جنہوں کھول دیں نے ہتھوں ہتھی کھادی گئی، کنیاں کو بچیاں 2 دیگاں، وہ چھیتی کرو ہے فاروق اعظم صاحب دے مدرسے چ، جامعہ محمدیہ چ، فلانے مدرسے چ دیگ دے، چھیتی ہو وحید صاحب دے مدرسے، اوے بس جانی جی دے ہو، جدو دیگ لے کے تر دے نا، اللہ پاک فرماندے نے فرشتے ہوں اے دیگ لے کے آنتے نہ دے بوتھے تے ماریا جے دیگ، اللہ ایڈی محنت نہ لے آندی تے دیگ انہاں دے بوتھے تے وجے، اللہ پاک فرماندے نے میں صحیح کہہ رہا جے، کیوں مینوں ودی گھٹی دی لوڑ کوئی نہیں گی، مینوں ودی گھٹی دی مینوں ادوں لوڑ سی جدو 5 پئیاں سی، ایک میرے دربار چ بھیجدا تے میں 50 جنی برکت پا دینی سی، پر ساڈے مسلمان ودی گھٹی مسیتے کل دیں درس چبال، میں قسم اٹھا کے کہنا ہے جی انہاں دے گھر چ ایڈی فریج ہوے انہاں دیگ اوتھے تن لینی گی، مسیتے کوئی نہیں کرنی، میں صحیح کہنا وہ دے دی فریج نہیں انہاں کول ہیگی، نہیں نہ دیگ اوتھے کر لینی ہے، میں سچی کہنا ہے۔ رب دے نام تے دینا تے انج دا آ تسی روزیاں چ ویکھیا کرو، مسیتے آندیاں کھجوراں آ بابیاں دے دند بھج جاندے تو چٹھیاں نہیں جاندیاں، تے جدو گھر منگاندے اے پتر ایہو جی کھجور لے جڑی کھوردی لنگدی جائے گلے چ، واہ جڑیاں رب دے راہ تے کلنیاں اونوں قسمے ہتھاں نہ کی توڑنا پتھر نہ پیندا، صحیح کہوں مولانا ایتھے آندیاں نے روزیاں چ، اللہ کیوں بھی میں سچی نہیں گل کیتی۔ اللہ کریم نے فرمایا خلیل او ذبح کری جیڑی سب تو سونی، خلیل کہندے نے پتر تو بات تے مینوں کوئی سونا نہیں، تے اللہ نے کہا اینوں کر دے، جڑا فرمایا خلیل کہندے مولا میں راضی، فرمایا پتر نو پوچھ، کہندے کالا یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى، آدھے پترا میں خواب ویکھیے گردن تیری ہے تے چھری، اچھی بولو تاڑے پھرنی نہیں ہو جو بولو میرے کے گردن تیری ہے تے چھری،
دسن والا بھی نبی ہے تے سنن والا بھی نبی ہے. یہ فیضان نظر تھا بھائی عباس, یہ فیضان نظر تھا, یہ مکتب کی کرامت تھی. سکھائے کس نے اسماعیل کو اداب فرزندی. ہاں بابا جی میں تو راضی. قال یا ابت افعل ما تؤمر, اے میرے ابو جی. اچھی بولو, اے میرے ابو جی. ہن میں کئی بندیاں نو پوچھیا ہے تسی کتھے چلے؟ ہے میں نشہر ورکاں چلنا جیاں نو لین. انہیں بیگم دا نام ہی جی رکھ لیا. وہ بولو تو صحیح, ماں نو جی نہیں کہنا, باپ نو جی نہیں کہنا. تے او جڑی جناب والا بیگم ہے نا, وہ بولو تو سپریم کورٹ, ہائی کورٹ نہیں سپریم کورٹ. ہائی کورٹ چ امید ہوں نا بھی گل نہ منیچے تو بندہ سپریم کورٹ چ منا لوں, پر اے ہن سپریم کورٹ ہے. انہیں کہا تو مردا تے مار, میں جتھے اڑی ہے اتھے اڑی ہے, ایتھے ہی اڑی ہے. وہ آدھی میں اڑی ہاں. اللہ معاف کرے. سن لو, امام غزالی نے ایک کتاب لکھی نصیحت الملوک, وہ عورتوں دیا 10 قسم لکھی ہیں. جیڑی عورت خاوند اگے اڑ جے وہ کھچر دی صفت ہے. کی صفت ہے؟ کھچر. جتھے اڑ جاوے پول دے وچ کار اڑ جاوے پھر انہوں کون توڑے؟ وہ بولو دے سے. کھچر دی صفت ہے جیڑی عورت اپنے خاوند اگے اڑ جاوے. تے سپنی دی صفت وہ ہے کہ اتوں بڑی میٹھی تے وچوں پھر خاوند نو وہ چھرا مار دی ہے کہ بندہ آندا مینوں تیرے تو امید نہیں سی کہ تم یہ کریں گی. زہر دے دیندیاں بندے نو مار کے تے اپنے ویڑے چ نپ دیندیاں. بولو تو صحیح گل. خبار چ ٹی وی چاہندا نہیں. تے امام غزالی نے اس عورت نو سپنی دی صفت والی تے سب تو وڈی صفت سونی پتہ کی لکھی؟ بھیڑ بکری دی, کہ بھکھی رہ لیندی ہے پر مالک دا گلا نہیں کردی. تے جدوں انہوں کوئی مالک گل کرے تے وہ جی تو علاوہ بول دی نہیں. بولو جی تو علاوہ بول دی نہیں. اے تقریر دا نچوڑ ہے. انہوں آپا تانوں پلے بنا کے تے دعا کراؤن لگے, انہوں پلے بننا ہے. بابا جی دا پتر ہے, ابا کہو ابو جی. گھر نہ کیا جی ایتھی مر لو. اچھی کہو ذرا, نہیں ویہ لو. بابے بھی کہو, سارے کہو اے میرے اللہ. اللہ کتے لفظ ہمیشہ لی تاڑے منہ تے پک جائے. کہو آمین. اللہ جاندہ ہے. پتر کہنا بابا جی میں تو راضی. پتر چھوڑا پھر رہے جلے پر میں خلیل دا پتر کہنا بابا ایہو جے ہزار اسماعیل بھی ہون اپنے رب دے نا تو وار دے بھی پتر لب جاندے ہی مولا دی محبت روز روز نہیں لب دی. فرمایا بار دے. تے علامہ اقبال بولے کلندر لاہوری تے تاڑے ضلع دے سانڈو نے وہ نال ہی ہے نا. بولو دے صحیح. سیال کوٹ تے گجرا نال سانڈو ہی ہے اور ڈویژن ایک ہی ہے نا. دھیان بولو دے صحیح یار, ایک ہے نا. خیال کوٹی بول دے نے بڑے پیار نہ کہندے نے قربان دل و جان کیا چیز ہماری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے مل کے یہ دل بھی ہے اور یہ جان بھی ہے کیا پیش کروں تجھ کو کیا چیز ہماری ہے مل کے یہ دل بھی تمہارا. حافظ فرقان صاحب مل کے شعر پڑھ لو آخری ہے یہ دل بھی تمہارا ہے اور یہ جان بھی. خلیل دا پتر کہندا بابا میں راضی ہے. تے خلیل جدو بولیا کہندے تنوار دیواں میں منوار دیواں میں مولا دے نا تو فرزند وار دیواں. الحمدللہ رب العالمین واللہ کے بات المتقین والصلاة والسلام علی رسول النبی الکریم اللہم اغفر لهم ورحمهم وعافہ عنہم
अल्लाह जिनके माँ बाप दुनिया से चले गए कब्रों को जन्नत का बाग बना। ऐ मेरे लाजपाल मौला कर्जदारों के कर्जे दूर फरमा, मर्जदारों की मर्जे दूर फरमा।